यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5वां बाब और उसकी पहली 9 आयात को हम खुदा के पाक कलाम में से पढ़ेंगे और इन्हीं पर हम गौर करेंगे। यहाँ पर लिखा है, इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यीशु यरूशलेम को गया, और यरूशलेम में भीड़ दरवाजे के पास एक हौज है जो इब्रानी में बैत हसदा कहलाता है। उसके 5 बरामदे हैं, इनमें बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पजमर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतजर हो पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदावंद का फरिश्ता हौज पर उतर कर पानी को हिलाता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता। उसकी जो कुछ बीमारी ही क्यों ना हो, वहां एक शख्स था जो 38 वर्ष से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा, ये जानकर कि ये बड़ी मुद्दत से इस हालत में है, उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ए खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज में उतार दे, बल्कि मेरे पहुंचते पहुंचते दूसरा मुझसे पहले उतरता है। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। आमीन। यहाँ पर हमने खुदा के पाक कलाम में से एक शख्स का वाकया पढ़ा जो 38 बरस से बीमार है, और खुदा यीशु मसीह चलकर इस शख्स के पास आए हैं। और इस शख्स के ताल्लुक से 3 बातें जो मैं करना चाहता हूँ वो बड़ी अहम है कि ये शख्स यहाँ पर 38 बरस से अकेला मौजूद है। इस तन्हाई के अंदर ये अकेला शख्स है, ये अपनी फैमिली से दूर है, और यहाँ पर भी इसने ये जिक्र किया कि खुदावंद मेरे पास कोई शख्स नहीं है। ये फैमिली से भी दूर आ गया है और इस जगह पर भी ये अकेला खड़ा हुआ है, ये अकेला लेटा हुआ है, ये अकेला पड़ा हुआ है, इसके पास कोई दूसरा शख्स नहीं है। और इन 38 वर्षों के दौरान में मुमकिन है कि बहुत सारे ऐसे लोग आए जो ठीक होकर चले गए, जो शिफा पाकर चले गए यहाँ पर, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में ऐसा ही लिखा है कि वो जब पानी के हिलने का इंतजार करते थे तो जो शख्स पानी में पहले उतर जाता था वो शिफा पाता था। तो वो सब शिफा पाके जा चुके थे, लेकिन ये शख्स 38 बरस से जो लोग इसके साथ थे वो अब जा चुके थे, लेकिन ये 38 बरस के बाद भी आज तन्हा ही है। इस शख्स के अंदर एक ऐसी तन्हाई है, एक ऐसी बेचैनी है, इस शख्स के अंदर एक ऐसी स्ट्रेंज फीलिंग है जिसको ये जानता है, और इस बीमारी के दौरान इसने इस चीज का तजर्बा किया और इसने खुदावंद को भी अपनी इन फीलिंग्स को बताया कि खुदावंद, मैं तो 38 बरस से बीमार पड़ा हूं और कोई शख्स मेरे पास नहीं है। मेरे अजीजों, एक ऐसी जंग है, एक ऐसी हालत है, एक ऐसी कैफियत है जो इंसानी दिल के अंदर हमेशा चलती रहती है, और ये एक ऐसी अजीब कैफियत है जिसको ना तो इंसान बयान कर सकता है ना ही जिसको समझ सकता है। एक खालीपन का एहसास किसी भी शख्स को जो इस जमीन पर रहता है अपने दिल के अंदर होता है, और बहुत सारे लोग हैं जो इस खालीपन से निकलने के बहुत सारे तरीके और बहुत सारे जराए इख्तियार करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो फेलोशिप को ज्वाइन करते हैं, बहुत सारे लोग अपने दोस्तों के अंदर चले जाते हैं, और बहुत सारे लोग इस बेचैनी की कैफियत से निकलने के लिए टीवी देखते हैं और वो मुख्तलिफ टीवी के चैनल्स को बदलते रहते हैं, लेकिन बेचैनी उनकी वहीं पे रहती है, क्योंकि इस बेचैनी की कैफियत का ताल्लुक असल में इंसानी दिल के साथ होने के साथ साथ इंसानी रूह के साथ भी है। सो इंसान जो है इंसानी जराए इख्तियार करता है, इंसानी तरीके इख्तियार करता है ताकि किसी तरह से वो अपने दिल की इस अजीब हालत से निकल जाए। लेकिन मेरे अजीजों, ये एक ऐसी अजीब कैफियत है जिससे इंसान खुद नहीं निकल सकता, और इस कैफियत के असरात ये हैं, इस अजीब फीलिंग के, इस खालीपन के असरात ये हैं कि बहुत सारे लोग इस अजीब कैफियत ही की वजह से खुदकुशी का ख्याल दिल में लाते हैं, और कई लोग हैं जो इस कैफियत की वजह से नशे के आदी हो जाते हैं, वो मुख्तलिफ तरह के नशे करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि हमारे दिल की हालत ऐसी है कि ना तो हम इसे बयान कर सकते हैं, ना ही कोई और इस हालत को समझ सकता है, और ना ही वो खुद इस हालत को समझ सकते हैं। और ये दिल की हालत जो है, ये इंसान के बातन की जो हालत है, ये एक जंग की सूरत इख्तियार कर जाती है, और इस हालत में इंसान रोज बरोज बढ़ता चला जाता है, रोज बरोज इससे लड़ता रहता है और एक बेचैनी की फिजा के अंदर दाखिल हो जाता है, और इस बेचैनी की वजह से इंसान के दिल के अंदर एक नाउमीदी, बेकरारी, बेचैनी और मायूसी और अफसूदगी भरी रहती है। चंद साल पहले हमें इत्तफाक हुआ कि हम उन लोगों के अंदर जाके मुनादी कर सकें जो कब्रिस्तान के अंदर बैठकर नशा करते हैं। तो एक बड़ी खास चीज जो उन लोगों के दरमियान में रहकर जिसका हमें एहसास हुआ वो ये थी कि वो लोग इस कलाम को सुनने के बाद कि खुदा मोहब्बत है, जब हमने उन्हें ये बात बताई कि खुदा मोहब्बत है और वो आप लोगों से प्यार करता है, तो वो हमेशा यही चीज कहते थे कि भाई आप हमसे कहते हैं कि खुदा हमसे मोहब्बत करता है और खुदा मोहब्बत है, लेकिन हमारे घर वाले तो हमसे मोहब्बत नहीं करते। एक खालीपन था उनके दिल के अंदर जिसका बयान उन्होंने हमसे किया। एक खालीपन है जो इंसान सड़क पे चलता हुआ अपने दिल के अंदर लेकर जा रहा है। वो इंसान बराह रास्त तो ऐसा लगता है कि बड़ा खुशहाल है, उसके पास पैसा है, उसकी जरूरियात पूरी हो रही हैं और उसके घर में खाने को वाफिर है, लेकिन इस सब के बावजूद उसके दिल के अंदर एक ऐसा खालीपन मौजूद है जिसके साथ वो हर रोज लड़ता है,
جس نے اس کی زندگی کو بے قرار کر دیا ہے، جس نے اس کی زندگی کو بے چین کر دیا ہے، اور اگر وہ اس خالی پن کا ذکر کسی سے کرتا بھی ہے تو کوئی اس کی بات کو سمجھتا ہی نہیں ہے۔ لیکن میرے عزیزو، میں ایک بات آپ کو آج یقین دہانی آپ کو اس بات کی کروا دینا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری موجود ہے، جو آپ کو اس ساری بے چینی اور نا امیدی اور اس ساری کیفیت سے، اس خالی پن کی ساری کیفیت سے رہائی دے سکتا ہے۔ اور اس خالی پن کی وجوہات بھی بہت ساری ہیں۔ کئی لوگ ہیں جو اپنی فیملی سے ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے اس خالی پن کا شکار ہو جاتے ہیں اور اس خالی پن کے اندر زندگی بسر کرتے ہیں۔ کئی لوگ بوڑھے ہو کر اس خالی پن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور کئی لوگ ہیں جو طلاق کے بعد، شادی کے ٹوٹ جانے کے بعد اس خالی پن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور کئی لوگ اپنی منگنی ٹوٹ جانے کی وجہ سے اس خالی پن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مختلف طرح کے حالات جب انسان پر آتے ہیں، ان حالات کے آ جانے کے بعد انسان اس خالی پن کا شکار ہو جاتا ہے۔ کئی دفعہ اپنی فیلوشپ ٹوٹ جانے کے بعد انسان اس خالی پن کا احساس کرتا ہے، اور کئی دفعہ کسی عزیز کے بچھڑ جانے کے بعد، کسی عزیز کے اس زمین سے کوچ کر جانے کے بعد ہمیں اس خالی پن کا احساس ہوتا ہے۔ یہ ایک خالی پن انسان کی ذات کی، انسان کی زندگی کی ایک ایسی حقیقت ہے جس کو انسان جھٹلا نہیں سکتا اور جس سے انسان دور نہیں بھاگ سکتا۔ اور کئی لوگ ہیں جو اس خالی پن کی کیفیت سے نکلنے کے لیے شاپنگ کرتے ہیں، پارٹیز کرتے ہیں، شادیوں میں جاتے ہیں، اور کسی طرح سے وہ اپنے دل کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ ان تمام ذرائع کو اپنانے کے بعد، شادی کے اندر جانے کے بعد، فلم دیکھنے کے بعد، ٹی وی دیکھنے کے بعد، اور کسی طرح سے بھی اپنے دل کو بہلانے کے بعد، جب وہ ان ساری چیزوں کا تجربہ کر لیتے ہیں تو وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ان کی زندگی کے اندر پھر بھی یہ خالی پن موجود ہے، یہ خالی پن ختم نہیں ہو رہا۔ کیونکہ میرے عزیزو، اس خالی پن کا تعلق اصل میں انسانی روح کے وسیلہ سے ہے۔ یہ خالی پن اصل میں گناہ کی وجہ سے انسانی زندگی کے اندر آیا، انسانی روح کے اندر آیا، اور یہ خالی پن ہی ہے جو ہمیں گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے۔ میں پھر سے کہوں گا، گناہ کی وجہ سے یہ خالی پن آیا اور گناہ کی طرف یہ خالی پن لے کر جاتا ہے۔ اور بائبل مقدس کو جب ہم پڑھیں تو بزرگ داؤد بادشاہ جو ہے، وہ بھی اپنے اندر اس خالی پن کا تجربہ رکھتا ہے۔ جب ہم اس کی لائف کو دیکھتے ہیں تو اس کی 300 حرمیں ہیں۔ وہ اس خالی پن کو دور کرنے کے لیے ایسے ذرائع اس نے اختیار کیے، اور یہی خالی پن تھا جس کی موجودگی کی وجہ سے وہ زنا جیسے اور قتل جیسے گناہ کے اندر گر گیا۔ اصل میں گناہ کی موجودگی جو ہے وہ ہمارے انر کو، ہمارے اندر کے انسان کو بے چین کر دیتی ہے، ہماری ذات کے اندر ایک ایسی بے قراری اور ایک ایسی بے چینی کو لے آتی ہے جس کو ہم خود سے نکال نہیں سکتے۔ اور داؤد کا جو بیٹا تھا سلیمان، وہ وائز کی کتاب کے اندر کھلے الفاظ کے اندر اور بڑے اعلانیہ طور پر اس خالی پن کا اعلان کرتا ہے، اس خالی پن کا بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میرے دل میں ایک خالی پن تھا تاکہ میں تحقیق اور تفتیش کروں، تاکہ بنی نوع انسان کو، اس زمین پر رہنے والے ہر ایک شخص کو یہ بتا دوں کہ اس کی بہبود، اس کی بھلائی کس چیز کے اندر ہے، کس کام کے اندر ہے، تاکہ وہ جب تک اس زمین پر رہے وہی کام کرے جو بھلائی کے ہیں، جس کے اندر اس کی بہبود ہے، جس کے اندر اس کی فلاح ہے۔ لیکن وہ ساری ریسرچ کو کرنے کے بعد، اس زمین پر ساری ریسرچ کو کرنے کے بعد جو وائز کی کتاب میں درج ہے، وہ پھر اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ سب بطلان ہے اور ہوا کی چران ہے۔ وہ ایک خالی پن کے ساتھ اپنی تحقیق کا آغاز کرتا ہے اور اسی خالی پن کے ساتھ ہی اپنی تحقیق کا اختتام کرتا ہے کہ سب بطلان ہے، سب ہوا کی چران ہے۔ جو کچھ انسان اس زمین پر کرتا ہے اسے اس سے کوئی خوشی نہیں ملتی۔ وہ کہتا ہے کہ میں بادشاہ تھا اور میرے پاس بہت دولت تھی، اور میں نے دولت کی وجہ سے چاہا کہ کیا دولت کی وجہ سے کوئی خوشی پا سکتا ہے؟ تو کہتا ہے میں نے دولت بھی تھی میرے پاس، میں نے عمارتیں بھی بنوائی اپنے لیے، میرے پاس نوکر چاکر بھی تھے، اور میرے پاس حوض میں نے بنوائے، اور ان کے اندر میں بنواتا تھا، اور ہر طرح کی آسائش میرے پاس موجود تھی۔ لیکن اس سب کے باوجود ایک خالی پن میرے دل میں تھا۔ اس سب کو کرنے کے بعد اس نے کہا کہ سب بطلان ہے، سب ہوا کی چران ہے۔ جو کچھ میں نے اس زمین پر کیا ہے، جو خوشی میں نے اس زمین پر حاصل کی ہے، مجھے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میرے پاس حکمت بھی ہے، اور جو بادشاہ مجھ سے پہلے یروشلم میں تھے ان سب سے زیادہ حکمت مجھ میں تھی، لیکن اس حکمت کے باوجود بھی میرے اندر ایک خالی پن ہے۔ اس حکمت کے باوجود بھی میری زندگی کے اندر ایک ایسی کیفیت ہے، ایک ایسی حالت ہے جس پر میں عبور حاصل نہیں کر سکا ہوں، اور اس ساری کیفیت کے ساتھ وہ اپنی ساری زندگی میں لڑتا رہا۔ اور ہم جب اس کتاب کو پڑھتے ہیں تو اس ساری کیفیت کا جب ہم بیان پڑھتے ہیں تو ہم اس بات کو جان جاتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جس کو خدا نے حکمت بخشی ہے، جس کو خدا نے حکمت سے معمور کیا ہے، وہ اپنی بزرگی کے دنوں میں آ کر یہ بات کہہ رہا ہے کہ جو کچھ میں نے اس زمین پر کیا تھا مجھے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں اپنی زندگی کے بزرگی کے دنوں کے اندر بھی اپنے اس خالی پن سے لڑ رہا ہوں۔ میرے عزیزو، ایک بات میں بڑے اعتماد کے ساتھ آپ لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری، خدا تعالیٰ کا بیٹا، آپ سے محبت رکھتا ہے، اور خدا کی پاک مرضی یہ ہے کہ وہ آپ کو اس
भयानक कैफियत के अंदर से निकाल ले। वो आपको इस सारी कैफियत से निकाल कर खुशी की कैफियत के अंदर दाखिल करना चाहता है। खुदा की आप में से हर एक के लिए यही मर्जी है। कई बार ये कैफियत बीमारी की वजह से आ जाती है। जब इंसान बहुत ज्यादा बीमार हो जाता है, डॉक्टर उसे लाइलाज करार दे देते हैं। जैसे ये शख्स 38 बरस से बीमार था और इसकी बीमारी की हालत की वजह से ये अपने खानदान से भी दूर चला गया, ये शख्स अपनी फैमिली से भी दूर है, और जब ये बीमारी के बिस्तर पर पड़ा हुआ है इस हौज के पास जहां पर इसके लिए उम्मीद है, तो यहां पर भी इसकी फैमिली में इसके पास कोई नहीं है। लेकिन मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह नासरी चलकर इसके पास आया, क्योंकि खुदावंद यीशु इस शख्स से मोहब्बत रखता था। खुदावंद यीशु मसीह नासरी आप में से हर एक से मोहब्बत रखता है, और वो ना सिर्फ दिल की इस कैफियत से बल्कि दिल की हर उस कैफियत से जिसको आप समझ नहीं पाते और आपकी जिंदगी के अंदर चल रही है, आपको आज ही इसी लम्हा इस कलाम को सुनते हुए ही आजाद करने की कुदरत रखता है। और मेरे अजीजों, हमने जब पाक कलाम में से पढ़ा कि इस शख्स ने कहा कि खुदावंद मैं तंदुरुस्त होना चाहता हूं, वो तंदुरुस्त होना चाहता था। उसके दिल के अंदर ये आरजू थी कि वो ना सिर्फ इस सारी कैफियत पर बल्कि अपनी बदनी कमजोरी पर भी गलबा पाना चाहता था। बदनी कमजोरी से भी, बदनी बीमारी से भी वो रिहाई पाना चाहता था, और ये ख्वाहिश उसके दिल के अंदर थी। मेरे अजीजों, आजादी का, बहाली का, खुशी का और गुर्बत से निकलने का तजर्बा वो लोग करते हैं जिनके अंदर ये आस, जिनके अंदर ये जज्बा होता है, जिनके अंदर ये उम्मीद होती है, जिनके अंदर ये ईमान होता है कि वो अपने दिल की इस कैफियत के अंदर से निकलेंगे। और मेरे अजीजों, पाक कलाम में लिखा है यूहन्ना के खत के अंदर कि खुदा का बेटा इसीलिए जाहिर हुआ था कि इबलीस के कामों को मिटाए। मेरे अजीजों, इबलीस इस तरह की कैफियत के अंदर ईमानदारों को भी लेकर जाता है, गैर ईमानदारों को भी लेकर जाता है, और उन लोगों को भी लेकर जाता है जो अभी बच्चे हैं, जो बड़े हैं। और हमारे जो दुनियावी फिलोसफर हैं वो इस सारी कैफियत को इश्क का नाम देते हैं। इश्क की इस बेबयान कैफियत को जिसको इंसान बयान नहीं कर सकता, मेरे अजीजों, ये सारी कैफियत इबलीस की पैदा करता है, जिसके वसीला से इबलीस इंसानों की जिंदगी को मौत की तरफ लेकर आगे बढ़ता है। मैंने पहले जैसे जिक्र किया कि जब कोई शख्स इस कैफियत के अंदर गिर जाता है तो वो खुदकुशी करने का ख्याल अपने दिल में लाता है, या खुदकुशी करने की कोशिश करता है, या नशा करने का आदी हो जाता है, और बहुत सारे ऐसे काम करता है जो हमें करना रवा नहीं है, जिसकी वजह से पता चलता है कि यह शख्स अपनी जिंदगी के अंदर नाउमीद हो चुका है। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा का बेटा इसीलिए जाहिर हुआ था ताकि आपके गुनाहों को मिटाए, ताकि आपको इस तमाम कैफियत के अंदर से, इस तमाम हालत के अंदर से, इस तमाम बीमारी के अंदर से छुड़ा ले। खुदा की आप में से हर एक के लिए यही मर्जी है कि खुदा की सारी कुदरत, खुदा का सारा जलाल और खुदा के सारे फरिश्ते और जो कुछ खुदा का है, खुदा अपने बेटे यीशु के वसीला से आपकी जिंदगी के अंदर जाहिर करना चाहता है। और मेरे अजीजों, एक बड़ी अहम और बड़ी खास बात जो मैं अभी आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि इस सारी कैफियत के अंदर, जिसमें से हमने देखा कि बाइबल मुकद्दस के कई बुजुर्ग भी गुजरे, दाऊद का मैंने जिक्र किया और वाइस का जिक्र किया, सुलेमान बादशाह का मैंने जिक्र किया, वो इस सारी कैफियत के अंदर से गुजरा, और इंसान भी, ईमानदार भी इस सारी कैफियत के अंदर से गुजरते हैं। लेकिन एक और शख्स है जो इस सारी कैफियत के अंदर से गुजरा, और वो खुदा ताला का बेटा यीशु मसीह नासरी है। हम सलीब पर देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह नासरी सलीबी दुख को सहने के बाद, जब उसने कोड़ों की मार खाई, जब उसके सर पे कांटों का ताज रखा गया, जब उसके बदन से खून जो था वो बह रहा था और उसके बदन में दर्द थी, वो उस वक्त सलीब पर प्यासा था, तो उस प्यास की हालत के अंदर, उस जिल्लत और उस दर्द और उस रुसवाई को सहने के बाद जब वो सलीब पर है, जब उसके दोनों हाथों के अंदर और दोनों पांवों के अंदर कील ठोके हुए हैं और सर पर कांटों का ताज है, और इस सारी अजियत को सहने के बाद हम जब देखते हैं सलीब के इस सारे मंजर को, तो इस चीज ने मुझे बड़ा हैरान भी कर दिया, और इस चीज ने मुझे खुदा की मोहब्बत को एक नए तौर से जानने पर मजबूर भी कर दिया। खुदा ने इस सारी गुफ्तगू के वसीला से, इस सारी बात के वसीला से, मसीह के सलीबी दुख के वसीला से अपनी मोहब्बत को समझने का तजर्बा भी बख्शा। वो ये थी कि खुदा यीशु मसीह नासरी रात से दुख सह रहे हैं, रात से उसको तमाचे मारे जा रहे हैं, रात से उसे जलील किया जा रहा है, रात से उसे अजियत का सामना है, और सुबह जब वो सलीब पर है तो उसने कहा कि मैं प्यासा हूं। उसे प्यास लगी इस सारे दुख को सहने के बाद, और वो सलीब पर कहता है कि ऐ बाप, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। मेरे अजीजों, जिस खालीपन का एहसास आपको आपकी जिंदगी के अंदर होता है, जिस अजीब और स्ट्रेंज कैफियत का एहसास आपको आपके दिल के अंदर है, जिस अजीब कैफियत का अंदाजा आपको है जो आपने सही है, जिस दुख के अंदर आपने जिंदगी गुजारी है, खा वो जिस्मानी है, खा वो रूहानी है, खा वो साइकोलॉजिकली है, मेरे अजीजों, ये सारा बोझ, ये सारी कैफियत खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने सलीब पर आपके लिए सही है। और उसके इस सारी कैफियत को, इस दुख को, इस जिल्लत को बर्दाश्त करने का मतलब यह था ताकि आप जो सुन रहे हैं और मैं जो इस कलाम को सुना रहा हूं, इस सारी कैफियत से आजाद कर दिए जाएं। उसने कहा, बाप, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खरूज की किताब में हम देखते हैं कि जब कुर्बानी की जाती थी तो एक बर्रा था, एक बकरा था जिसे वो बियाबान में छोड़ देते थे, और वो बियाबान के अंदर बियाबान की अजीयतों को सहकर मर जाता था। खुदावंद यीशु मसीह नासरी उस अज़ाज़ील बकरे की तरह
چھوڑ دیے گئے, اس کو صلیب پر چھوڑ دیے جانے کا احساس ہوا تاکہ ہم سب خدا کے قریب آ جائیں, تاکہ ہم سب خدا کی حضوری کے اندر داخل کر دیے جائیں, تاکہ ہم سب خدا کی ڈیپ پریزنس کے اندر آ جائیں, تاکہ ہم سب خدا کے جلال کا تجربہ کر سکیں. لکھا ہے پولس اس بات کو کرنتھیوں کے خط میں بیان کرتا ہے کہ وہ جلال جو موسیٰ پر آ ٹھہرا تھا وہ تو روز بروز گھٹتا چلا جاتا تھا, لیکن انجیل کے وسیلہ سے ایک ایسا جلال ہم پر آ ٹھہرا ہے جو گھٹنے کا نہیں ہے بلکہ یہ روز بروز بڑھتا چلا جاتا ہے. میرے عزیزو, خداوند اپنے جلال کے وسیلہ سے آپ کے دلوں کو تسلی بخشے گا, آپ کو رہائی بخشے گا, آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا, اور ہر طرح کے اس بوجھ سے جو وہ جسمانی ہے, روحانی ہے, سائیکولوجیکلی ہے, آپ کو وہ اسی لمحہ آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے. صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ جیسے اس شخص نے اقرار کیا کہ خداوند میں دکھ سہ رہا ہوں, میں 38 برس سے اس بیماری میں مبتلا ہوں, مجھے آزاد کر دے, میں شفا پانا چاہتا ہوں. خداوند یسوع مسیح ناصری اس کلام کے وسیلہ سے آپ سے بھی ہم کلام ہے کہ جو کوئی اس کلام کو سن رہا ہے, اس کلام کو پر یقین کرنے کے وسیلہ سے, اس کلام کو قبول کرنے کے وسیلہ سے اسی لمحہ رہائی پائے گا, کیونکہ خداوند نے کوڑوں کی مار اسی لیے کھائی تاکہ آپ سب اپنے ہر طرح کے بوجھ سے, ہر طرح کی بیماری سے آزاد کر دیے جائیں. اور میں ایک گواہی شیئر کرنا چاہوں گا. یہ گواہی میرے ذاتی تجربے میں سے گزری ہے, میرے خاندانی تجربے میں سے گزری ہے کہ پچھلے سال میری والدہ کو ڈاکٹرز نے کینسر ڈائیگنوز کیا, اور اس سال جب ہم نے ڈاکٹرز کو چیک کروایا, پچھلا پورا سال ان کا ٹریٹمنٹ چلتا رہا, ان کا علاج چلتا رہا, تو اس سال جب ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے بتایا کہ جی میڈم آپ کو اس وقت کینسر کی کوئی بیماری نہیں ہے, آپ اس وقت بالکل ٹھیک ہیں. کیوں؟ کیونکہ جب ہمیں پتا چلا کہ انہیں کینسر ہو گیا ہے تو میں اور میرے چرچ کے تمام ٹیم, میرے تمام خادم بھائی, ہم سب میرے گھر میں جمع ہوئے, میری ساری فیملی, اور ہم نے اس بات کا اقرار کیا کہ تیرے مار کھانے سے یسوع ہم نے شفا پائی ہے, اس کے مار کھانے سے آپ نے شفا پائی ہے, اس کے مار کھانے سے آپ نے اس دل کی کیفیت سے رہائی پائی ہے. فقط اس کلام کو قبول کریں, خدا کا بیٹا یسوع ناصری آپ کو اسی وقت رہائی بخشنے پر قادر ہے. اس کلام کو قبول کریں, اپنے سارے دل کے ساتھ اس کلام کو تھام لیں. خداوند نہ صرف آپ کی زندگی کے اندر جسمانی معجزہ کرے گا, روحانی معجزہ کرے گا نہ صرف, بلکہ آپ کی زندگی کے اندر پراسپیرٹی کو لے کر آئے گا, آپ کی زندگی کے اندر خوشحالی کو لے کر آئے گا. کیونکہ یسوع نے کہا کہ میں اسی لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. وہ آپ کو ایک ابنڈنٹ لائف, ایک کثرت کی زندگی, ایک ایسی زندگی جو ختم ہونے والی نہیں ہے, دینے کے لیے اس زمین پر آیا. اس نے کوڑوں کی مار اور صلیبی دکھ اس لیے سہا تھا تاکہ اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے آپ کو فائدہ ہو, اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے آپ آزاد کر دیے جائیں, اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے آپ کی نجات کا پورا انتظام کر دیا جائے. قوم یسوع مسیح نے صلیب پر کہا تھا کہ تمام ہوا, یعنی وہ نجات کا کام, ابلیس کی ساری بادشاہت اس دن تمام کر دی گئی. عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ اس نے اپنے بدن کے توڑے جانے کے وسیلہ سے ابلیس کی ساری کنگڈم کو ڈسٹروائے کر دیا, اس نے ابلیس کی ساری بادشاہت کو تباہ کر دیا. سو جب اس نے اپنا خون بہا دیا ہے, جب اس نے اپنی جان کو خدا باپ کے حضور میں پیش کر دیا اس بے عیب برے کی طرح سے جو جہان کا گناہ اٹھا لے گیا, وہ آپ کی بیماریاں بھی اٹھا لے گیا. سو اس کلام کے وسیلہ سے اگر آپ اس کلام کو قبول کریں تو خداوند یسوع مسیح ناصری آپ کو اسی لمحہ اس کلام کے وسیلہ سے, جو خدا کے پاک کلام کو ہم سن رہے ہیں, اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو شفا بخشنے کی قدرت رکھتا ہے. اور میں آپ لوگ جو سن رہے ہیں, ایک بات آپ کو کہنا چاہوں گا, آپ سب جو اس کلام کو سن رہے ہیں ایمان سے اس کلام کو قبول کریں. اور آج تک آپ نے اگر اپنی زندگی کے اندر اس خالی پن کا تجربہ کیا ہے تو میرے عزیزو, آپ کے لیے میرے پاس ایک خوشی کی خبر ہے. آپ اگر جسمانی اذیت کے اندر دکھ سہ رہے ہیں تو میرے پاس یہ گڈ نیوز ہے, میرے پاس یہ گاسپل ہے, میرے پاس یہ خوشی کی خبر ہے کہ خدا یسوع مسیح ناصری آپ کو اسی لمحہ آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے. فقط اگر آپ اس کے کلام کو قبول کریں اور آج اپنی زندگیوں کے اندر یہ فیصلہ کریں کہ آج آپ اپنی زندگی اس کو دے دیں گے. میرے عزیزو, آپ کا جو بھی کام ہے, آپ جو بھی کاروبار کرتے ہیں, خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے سب کاموں سے بڑھ کر اس کو چاہیں اور آج اپنی زندگی کو اس کے آگے جھکا دیں, اس کو اپنی زندگی کا بادشاہ مان لیں, اس کو اپنی زندگی کا خداوند مان لیں, کیونکہ اس نے اسی لیے آپ کے لیے جان دی تھی. سو میں ان تمام لوگوں کے لیے, ان تمام بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, بزرگوں کے لیے, بچوں کے لیے دعا کرنا چاہوں گا جنہوں نے اس کلام کو سنا ہے اور اس کلام کے وسیلہ سے خدا یسوع مسیح ناصری کو اپنا بادشاہ اور اپنا نجات دہندہ مانا ہے. اور میں ایک اور بات بڑے وثوق سے, بڑے یقین سے کہنے والا ہوں کہ جو شخص اپنی زندگی کے اندر یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانے گا, خداوند اس کی زندگی کے اندر اپنی پوری قدرت کو ظاہر کرے گا. آئیے دعا کریں.